हालेलुया। हालेलुया। क्या बात है, नाश्ता नहीं किया, पास वाली पापा आ रहे हैं। इस यीशु में आप सबों की सलामती हो। आपकी भी सलामती हो। हालेलुया, हालेलुया। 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 बादशाहों का बादशाह यीशु बादशाह। बादशाहों का बादशाह यीशु बादशाह। खुदा की बड़ी शुक्रगुजारी करते आज हम खुदा के कलाम में से सीखेंगे। आज हमारा टॉपिक मज़मून अनवान ये है, हम की कुर्बानी। क्या टॉपिक है जी? एक दूसरे से कहिए कि आज हम ये सीखेंगे हम की कुर्बानी के बारे में। एक दूसरे से कहिए। जब आप एक दूसरे से कहते हैं, अगर उस दूसरे को नींद आ रही होती है, उसको होश आ जाती है, उसका पता है भाई साहब सवाल करना है, अगर मुझे पता नहीं होगा तो मुझे शर्मिंदगी उठानी पड़ेगी, क्योंकि जो आपकी आवाज़ है ये पूरी दुनिया के अंदर जो है आपका जो खुदा का कलाम है ये सुना जाता है और खुदा का जलाल जो है ये ज़ाहिर होता है। खुदा की बड़ी शुक्रगुजारी करते आज हम खुदा के कलाम में से सीखेंगे हमद की कुर्बानी के बारे में। क्या सीखेंगे जी? हमद की कुर्बानी के बारे में। खुदा का शुक्र अदा करें, अगर बकरों की कुर्बानी जो है वो खुदा ने हमें जो है वो रहाई दी है, और आज खुदा हम की कुर्बानी के बारे में जो है वो आज हम खुदा के कलाम में से सीखेंगे। भाई इस्लाम यहाँ पर खड़े होंगे। भाई इस्लाम जो है मुबशर असलान भाई जो है ये हैदराबाद के अंदर जो है वो जॉब कर रहे थे, और 3 साल इन्होंने यहाँ पर जो है वो जॉब की है, और आज ये इसके बाद इन्होंने पंजाब जो है वो शिफ्ट हो जाना है, और आज इनका यानी इस जगह पर जो है वो आखिरी दिन है। और हमारी कलीसिया ने ये मुनासिब जाना कि जैसे यानी कि खुदा की कोई भी हाकिम हम उनका इस्तकबाल करते हैं, और खुदा का शुक्र अदा करते हैं। भाई नदीम और हीरा जो है वो चीज़ें लेने गए हैं, और खुदावत आपको बरकत दे। छोटा सा सवाल है, आप खिदमत जो है वो जो मजहबे पर खड़े होकर खिदमत करते हैं वो खिदमत है या छोटी छोटी खिदमत है? इसे खिदमत कहते हैं। यानी कि खिदमत ये है कि अगर आप कलाम नहीं सुना सकते लेकिन आप अपना बीज बोकर खुदा की खिदमत कर सकते हैं। अगर चर्च की जो है कोई वो सफाई जो है वो करता है, ये भी खिदमत है। और आज खुदा की शुक्रगुजारी करते इसके बाद हम जो है भाई के साथ मिलकर खुदा की इनके लिए दुआ भी करेंगे, और खुदा इनको बरकत दे। और मेरा ईमान है कि खुदा आप सबों को बरकत देंगे, और ये जो खुदा के कलाम को सीख रहे हैं, और पहला साल जो है इनका मुकम्मल हो चुका है, बड़ी वफादारी से इन्होंने मसीहा का ये काम कर रहे हैं। और गालबन जो है वो 70-80 यानी कि न्यू जनरेशन जो है बेटियां और बेटे जो है इनके शागिर्द हैं, यीशु के शागिर्द है, लेकिन ये उनको लीड कर रहे हैं, और ये खुदा का फजल है। इसके बाद जब खुदा की मर्जी हुई खुदा जरूर इन्हें लेकर आएंगे, वो खुदा का प्लान है, और आज ये हमारे दरमियान है। इस बात के लिए हम आपका शुक्र अदा करते आए। हम जो है वो तालियां जाकर इनको अपने चर्च के अंदर वेलकम करते हैं। खुदा हमको बरकत दे। और इस कलाम के बाद हम जो हमारी रस्म है उस हम रस्म को भी अदा करेंगे। ज़रूर आप माली तौर से भी जो है खुदा के हाकिम की सपोर्ट कर सकते हैं। और मैंने जो है वो शहर कराची के अंदर इस बात को सीखा है कि जब आप बीज बोते हैं तो खुदा जब आप अपनी मुट्ठी को खोलते हैं तो खुदा आपके लिए अपने आसमान को खोल देते हैं। हालेलुया। तो खुदा का शुक्र अदा करते जो खुदा के लोग हैं बहुत शुक्र अदा करते जो खुदावन ने बेशक हमारी कलीसिया छोटी है, लेकिन जब इस मज़हब पर खड़े होकर कोई भी बात जो है वो की जाती है तो मैं खुदा का शुक्र अदा करता कि आपके तामन से आप उस बात को फॉलो करते हैं, और ये खुदा का फजल है कि खुदा अपने जलाल को जो है वो ज़ाहिर करते हैं। और खुदा की शुक्रगुजारी करते अभी मैसेज के बाद हम जितने भी हमारे जो टीम जो है वो टीम के लोग हैं जो वो यहाँ पर खड़े होकर हम भाई के लिए दुआ भी करेंगे, और ताकि खुदा इनको जो है वो और बरकत दे। हालेलुया। और खुदा की शुक्रगुजारी करते हुए पास्टर का कोर्स कर रहे हैं, 1 साल इनका मुकम्मल हो गया है। इन्होंने बड़ी वफादारी के साथ रूहों की निजात का काम किया है। खुदा इनको और बरकत दे। खुदा आपको भी बहुत ज़्यादा बरकत दे यीशु मसीह के जलाल के लिए, और अपने लिए आप तालियां बजा सकते हैं। खुदा आपको बरकत दे। तो आप अपना कीमत निकाल के जो है वो खुदा के कदमों में आते हैं। खुदा आपको बहुत ज़्यादा बरकत दे। और खुदा की शुक्रगुजारी करते आज यहाँ पर मैं बैठे यही बात सोच रहा था, जब कोई हैवी केस आता तो भाई को जब छुट्टी होती 2 दिन की जल्दी से आ जाते, तो मैं यहाँ पर बैठे ये सोच रहा था कि खुदावन अब क्या होगा।
تو خدا نے کہا کہ میں آج اور کل ابد تک یکساں خدا ہوں۔ خدا نے کہا میں فلپس کو اٹھا کر جو ہے وہ میں جنگل میں لے گیا، تو اسی طرح میں اپنے خادم کو میرے پاس بڑے طریقے ہیں۔ تو خدا کا شکر ادا کرتے 3 سال شہر یعنی کہ حیدرآباد کے اندر بھائی نے جو ہے وہ ڈیوٹی کی ہے، اور خدا نے ان کو اچھا عہدہ دیا ہے، ان کو مسیحا ان کے بدن سے مسیحا کے نام کو جلال جو ہے وہ ملا ہے، اور جس جگہ پر یہ خدمت کر رہے تھے انہوں نے بھی بہت زیادہ ان کا اچھا استقبال کیا ہے۔ تو اچھا استقبال کس کا کیا جائے بتائیے، کس کا کیا جائے؟ جو اپنے بدنوں سے یہوہ کا جلال ظاہر کرتا ہے، یا اس کا کیا جاتا ہے جو لوگوں کو تنگ کرتا ہے، لوگوں کی عیب جوئی کرتا ہے، گھروں کے گھر برباد کر دیتا ہے، اس کا کیا جاتا ہے، یا گھروں کو جوڑتا ہے اس کو کیا جاتا ہے؟ تو یہ خدا کا فضل ہے۔ اور یہاں پر بیٹھے میرے دل میں بھی آیا، اور ہم نے نیچے جا کر جو بھائی ندیم ہے اور جو ہماری کلیسیا کے لوگ ہیں، ہم نے مناسب جانا، ہم نے جلدی سے ان کا جو ہے وہ چھوٹا سا پروگرام اس کے بعد ہم کریں گے۔ تو ہم خدا کا شکر ادا کرتے، ایسے نوجوانوں کی جب ہم قدر کریں گے تو خدا کا جلال ہماری زندگیوں کے اندر ظاہر ہوگا۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ کون کون بھائی اسلام سے پیار کرتے ہیں؟ خداوند آپ سبوں کو خدا برکت دے، ان کے لیے ضرور دعا کریں، بہت اچھی خدمت کر رہے ہیں، تو خدا کو اسی طرح وفاداری کا جو ہے وہ قوت عطا فرمائے۔ آئے ہم اپنے ٹاپک کی طرف بڑھیں گے۔ آج ہم خدا کے کلام میں سے سیکھیں گے حمد کی قربانی کے بارے میں۔ کیا سیکھیں گے جی؟ حمد کی قربانی کے بارے میں۔ جو ہے بلند آواز سے سب بولیں گے، کیا سیکھیں گے؟ حمد کی قربانی کے بارے میں۔ حمد کی قربانی کے بارے میں۔ آئے میں ساتھ نکالیے عبرانیوں اس کا 13واں باب، اس کی 15ویں آیت جو ہے وہ پڑھنے میں رہنمائی کر دیجیے۔ جس سے نکالیے پڑھنے میں رہنمائی کیجیے۔ عبرانیوں اس کا 13واں باب، اس کی 15ویں آیت۔ بس ہم اس کے وسیلہ سے حمد کی قربانی یعنی ان ہوٹوں کا پھل جو اس کے نام کا اقرار کرتے ہیں خدا کے لیے ہر وقت چڑھایا کریں۔ آمین۔ آمین۔ خدا ان کے پاک کلام کو پڑھے، اس سے جانے پر خدا کی خاص برکت ہو۔ سب بولے آمین، آمین، آمین۔ آمین۔ خدا ان کی بڑی شکر گزاری کرتے آئے ہم اس آیت مبارکہ کو بلند آواز سے پڑھیں گے، تاکہ خداوند ہمیں جو ہے اس بیت کو ہماری زندگی کے اندر جو ہے وہ عیاں کریں۔ کیا آپ ریڈی ہیں اس کو پڑھنے کے لیے؟ آئے ہم پڑھتے ہیں بلند آواز سے۔ بس ہم بس ہم اس کے وسیلہ سے، اس کے وسیلہ سے، آواز کم ہے، اس کے وسیلہ سے، اس کے وسیلہ سے، اس کے وسیلہ سے، اس کے وسیلہ سے حمد کی قربانی، حمد کی قربانی، تو آج ہمارا ٹاپک ہے حمد کی قربانی کے بارے میں، یعنی ان ہونٹوں کا پھل، یعنی ان ہونٹوں کا پھل، یعنی ان ہونٹوں کا پھل یعنی ان ہونٹوں کا پھل جو اس کے نام کا جو اس کے نام کا اقرار کرتے ہیں، اقرار کرتے ہیں۔ جیسے آپ اقرار کر رہے ہیں، ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ جو اس کے نام کا اقرار کرتے ہیں، جو اس کے نام کا اقرار کرتے ہیں، خدا کے لیے خدا کے لیے ہر وقت چلایا کرے۔ ہر وقت چلایا کرے۔ آمین۔ آمین۔ خدا ان کا شکر ادا کرتے آج ہم شکر گزاری اور قربانی کے بارے میں سیکھ رہے ہیں کہ شکر گزاری جو ہے، ہمیں کیسی شکر گزاری یہوہ خدا کو پسند ہے، کیسی شکر گزاری یسوع مسیح کو پسند ہے، اور کیسی شکر گزاری کرنے سے ہمارے حالات جو ہے وہ بدلنا شروع ہو۔ کیونکہ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ شریر کو میرے آئین بیان کرنے کا کیا فائدہ، کہ جب وہ میرے حکموں پر عمل نہیں کرتا تو کیوں مجھے اے خداوند کہتا ہے۔ اور یہاں پر لکھا ہے بس ہم یسوع مسیح کے وسیلہ سے، کیونکہ یسوع مسیح نے کہا کہ راہ اور حق اور زندگی، میں ہوں، زندگی میں ہوں، دروازہ، میں ہوں۔ اور خدا کی شکر گزاری کرتے کہ یسوع مسیح کی جو ہے وہ وسیلہ سے ہم پر یہ جو ہے وہ اپنے خدا نے کرم کی نظر کی ہے۔ اگر چھوٹی سی فیملی لگائیں، ایک باپ، ایک ماں، ان کے 3 بچے، 5 لوگ ہیں، 5 لوگوں نے جو ہے وہ گناہ کیا ہے، 5 جانور لے کے کاہن کے پاس جائیں گے، ان کی قربانیاں ہوں گی، پھر ان کو جو ہے وہ خلاصی ملے گی۔ تو جانور کس قدر مہنگے ہیں۔ آج تو خدا نے ہمیں جو ہے وہ زیادہ پابندیوں سے
بچا لی ہے. ہم صرف اور صرف اپنے لبوں سے جب خدا کی شکر گزاری کریں گے تو خدا کا جلال جو ہے وہ ظاہر ہوگا. یرو کی دیوار جو ہے وہ پتلی تھی یا موٹی تھی بتائیے؟ تو انہوں نے کیا کیا؟ ساتھ کیا لگائے اور اپنی زبانوں کو کیا کیا؟ بلند کیا. نرسنگیں جو ہے وہ پھونکیں گے اور دیوار جو ہے وہ خود بخود گر گئی. یاد رکھیں پلوس اور سلاد جو ہے وہ قید کے اندر ہے اور جو ہے وہ ان کو ان کے کپڑوں سے جو ہے ان کے کپڑے پھٹے ہوئے ہیں, بدن سے جو ہے وہ خون جاری ہے اور اس قدر جو وہ ہے ان کے بدن سے بہت زیادہ ان کو تکلیف جو ہے وہ ان کو جو چوٹیں لگیاں مل رہی ہیں اور وہ کیا کر رہے ہیں؟ خدا سے کیا کر رہے ہیں؟ کیا کر رہے ہیں جی؟ کیا کر رہے ہیں؟ خدا سے کہہ رہے ہیں خداون ہم پر جو ہے وہ اپنے کرم کی نظر کر. جب انہوں نے حمد کی تو کلام کے اندر کیا لکھا ہے کہ جوئے بندن جو ہے وہ ٹوٹ گئے اور خداون نے اپنے جلال کو جو ہے وہ کیا کیا؟ ظاہر کیا. اور یہ سایہ کے حوالہ کے اندر کیا لکھا ہے؟ میں نے ان لوگوں کو اس لیے بنایا, ٹک ٹاک دیکھیں, واٹس ایپ دیکھیں, گانے سنے, ڈرامے دیکھیں, کس لیے بنایا بتائیے؟ کس لیے بنایا جی؟ کہ میری کیا کرے؟ کلام کے اندر کیا لکھا ہے؟ جاگو اور دعا کرو. بلند آواز سے جاگو اور دعا کرو. ہم جاگتے ہیں لیکن دعا نہیں کرتے. ہم نے ان چیزوں کو جو ہے وہ اپنی زندگی کے اندر اپنانا ہے. شکر گزاری کے بارے میں ہم سیکھتے ہیں کہ شکر گزاری جو ہے وہ چور بھی کرتا ہے کہ خدا میں تیرا شکر کرنا میں پڑھیا نہیں کیا اگو میں طاقت میں اور چوری کرا. شکر گزاری جو ہے ایک ایسا عمل ہے کہ جب ہم اپنے منہ کو کھولتے ہیں اور کلام کے اندر خداوند خدا کے کلام میں یوں لکھا ہے کہ تو اپنے منہ کو کیا کر جی؟ تو اپنے منہ کو جو ہے تو خوب کھول تو یہوہ خدا اس کو اپنی جو ہے وہ برکتوں سے بھر دے گا اور خدا کا جلال جو ہے وہ ظاہر ہوگا. بس ہم اس کے وسیلہ سے حمد کی قربانی خدا نے ہم پر اپنے کرم کی نظر کی ہے. آج جب بیج بونے کی باری آتی ہے ہم خدا کا حصہ کھا جاتے ہیں. خدا کو جو ہے وہ بیج نہیں بوتے, اس کی راہوں پر جو ہے وہ دعا کا جو وقت ہے وہ کھا جاتے ہیں, وہ ضائع کرتے ہیں. پھر بھی خدا گلے لگا کر کہتا ہے آجا میں تیرا انتظار کرتا ہوں. یہ محبت نہیں ہے تو کیا ہے؟ متی کے انجیل کے اندر کیا لکھا ہے کہ محنت اٹھانے والوں اور بوجھ سے دبے لوگوں سب کیا کرو؟ میرے پاس آؤ. کیا کرو جی؟ میرے پاس آؤ. تو میں تمہیں کیا دوں گا؟ آرام دو. میں تمہیں کیا دوں گا؟ آرام دو. یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں سے کیا کہا کہ میں تمہیں اپنا اطمینان دیے جاتا ہوں. میں تمہیں اپنا اطمینان دیے جاتا ہوں. جو اطمینان خداوند یسوع کے پاس ہے وہ کسی چیز کے اندر نہیں ہے. بے شک آپ کے گھرانوں کے اندر مصیبتیں ہوں گی, پریشانیاں ہوں گی, لیکن جب آپ 2 گھنٹے کے لیے یہاں پر بیٹھتے ہیں ہمارے چہروں پر خوشی آ جاتی ہے, دل شادمان ہو جاتے ہیں کیونکہ خدا کی حضوری کے اندر ہم بیٹھے ہوئے ہیں. ہاللیلویا. ہاللیلویا. یہاں پر لکھا ہے بس ہم اس کے وسیلہ سے حمد کی قربانی یعنی ان ہونٹوں کا پھل جو اس کے نام کا اقرار کرتے ہیں. کیا کرتے ہیں جی؟ کیا کرتے ہیں؟ اقرار کرتے ہیں. تو لکھا ہے یسوع کو وہ نام بخشا گیا جو سب ناموں سے کیا ہے؟ اعلیٰ ہے. آواز کم ہے. سب ناموں سے کیا ہے؟ اعلیٰ ہے. جو سب ناموں سے کیا ہے؟ اعلیٰ ہے. یسوع نے کیا کہا کہ جو میرا اقرار کرے گا میں بھی باپ کے سامنے اس کا کیا کروں گا؟ اقرار کروں. کیا کروں گا جی؟ اقرار کروں گا. جو ہے وہ فرائیڈے پہ گواہی آئے انہوں نے دعا نہ کی تو جب خدا نے حکمت سے جو ہے ان کو جو ہے وہ حکمت سے خدا نے ان کو جو ہے وہ سکھایا تو وہ میرے پاس آ کر کہتے ہیں کہ میں آئندہ سے جو ہے وہ کبھی ایسا نہیں کروں گا, میں سب سے پہلے دعا کروں. ہاللیلویا. ہاللیلویا. کیونکہ جب خداوند ہمیں سکھاتے ہیں تب خدا کا جلال جو ہے وہ ظاہر ہوتا ہے. بس ہم اس کے وسیلہ سے حمد کی قربانی یعنی ان ہونٹوں کا پھل جو اس کے نام کا کیا کرتے ہیں؟ اقرار کرتے ہیں. خدا کے لیے ہر وقت کیا کرے؟ سنایا کرے. آج ہم خدا کے کلام میں سے سیکھیں گے کہ کیسی قربانی یہوہ خدا کو, خدا کے بیٹے یسوع ناصری کو جو ہے وہ پسند ہے. پیدائش اس کا 4 باب اس کی 4 جو ہے وہ پڑھ دیجیے.
उनकी कुर्बानी के बारे में। कायन और हाबिल ने कुर्बानी दी है, किसकी कुर्बानी कबूल हुई है? बुलंद आवाज से किसकी कुर्बानी कबूल हुई है? हाबिल की। जब आपने शुक्रगुजारी जो है वो गुजारनी है, आपने अपने आप को चेक करना है, मेरी कुर्बानी जो है वो कायन की तरह है या हाबिल की तरह है। अगर कायन की तरह है 100 देगे भी बनाएंगे काम नहीं चलेगा, और खिदमत गुजारों को बुलाएंगे, नसराने पेश करेंगे, काम नहीं चलेगा। काम उस वक्त चलेगा जब आप खुदा के कलाम के मुताबिक जो है वो क्या करेंगे? काम करेंगे। बेशुमार ऐसे लोग हैं साल के साल चर्च जाते हैं, जब कोई ईद आती है और 2 देगे जो है वो पका लेते हैं, एक मीठी और एक नमकीन, और घर के अंदर ही जो है वो छोटी सी दुआ करते हैं, ऊपर से नारा लगा देते हैं, हालेलुया यीशु जिंदा हो गया। अरे खुदा तो जिंदा हो गया है। मुझे आप ये बताइए, अगर आपके बुजुर्ग माँ बाप हैं और आप उनसे कहें कि हम आपको पूरा साल नहीं मिलेंगे, हम आपको हर्जा देते रहेंगे, कभी यानी कि साल में 1 मरतबा या 2 मरतबा मिलेंगे, तो आपका आपके माँ बाप का क्या जवाब होगा? बताइए क्या जवाब होगा? वो कहेंगे हमें नहीं चाहिए, हमें आपकी रफाकत चाहिए, हम आपसे मिलना चाहते हैं। इसी तरह यहोवा खुदा फरमाता है, यीशु मसीह ने कहा कि अगर मैं भूखा होता तो तुमसे क्या देता। और यहाँ पर हम देखते हैं कि कायन ने कुर्बानी की, हाबिल ने कुर्बानी की, और दोनों की कुर्बानी में से खुदा ने हाबिल की कुर्बानी को क्या किया? कबूल किया। कायन जो था, मैं हिस्ट्री के अंदर पढ़ रहा था, जब उसने खूबसूरत फल जो है वो फल निकाले और उसने इतने ज़्यादा निकाल लिए, उसने कहा मैं इतने ज़्यादा खाना दबागा, उससे ज़्यादा निकाल लिए। जो हाबिल था उसने सबसे अच्छा हिस्सा जो है वो क्या किया? सबसे अच्छा हिस्सा जो है वो खुदा के नजर किया। मैं किताब में पढ़ रहा था, एक खुदा का रूहानी हाकिम था, उसने कहा कि मालिक मैं आपको देखना चाहता हूँ। क्या कहा जी? क्या कहा? तो खुदावंद यीशु मसीह की रूह को जो है वो ऊपर ले गए, तो उसने देखा कि नजराने के तौर पे फटी टूटी नकम्मी चीजें खुदा के नजर पड़ी है। तो उसने कहा खुदावंद ये क्या? तो खुदा ने कहा कि जेरी ने कभी शहर दी है वो कहते नहीं ये सुन दे। समझ आइए बात की कि हमने जो है अपना अमल जो है वो दर्जा खुदा को देना है। हाबिल ने जो है वो अच्छी कुर्बानी अदा की है और खुदावंद ने उसको जो है वो बरकत दी है, और खुदावंद खुदा के कदमों में आ जाने से खुदावंद का जलाल जो है वो ज़ाहिर होता है। पहला शमूएल उसका 15वां बाब उसकी 22वीं आयत जो है वो निकाल हो सके। शमूएल ने कहा, क्या खुदावंद सौंपी कुर्बानियों और ज़बों से इतना ही खुश होता है जितना इस बात से कि खुदावंद का हुक्म माना जाए। देख फरमाबरदारी कुर्बानी से और बात मानना मेंढों की चर्बी से बेहतर है। मेरे चीज़ों इस आयत मुबारका के अंदर हमने पढ़ा और सुना और सीखने को है कि शमूएल जो है वो किसका बेटा था? किसका बेटा था जी? और शमूएल जो है खुदावंद ने उसको बहुत ज़्यादा क्या दी? बरकत दी। क्या दी जी? और शमूएल के जरिया से खुदावंद खिदमत गुजारों को जो है वो ब्लेस करते। शमूएल जो है खिदमत गुजारों को क्या करता? ब्लेस करता, और उसके जरिया से खुदा का जलाल ज़ाहिर होता। जब लोगों ने कहा हमें बादशाह चाहिए, क्या कहा जी? क्या कहा? आसमान के खुदा पर खुश हुआ, हाँ नाराज हुआ कि खुश हुआ? कहीं जब हम कोई ऐसी हरकत करते हैं जिससे हमारा मालिक हमसे नाराज हो जाता है, हम कहते हैं कि खुदा ने तो वादा किया सी कि खुदा ने मैंने ऐ देगा, खुदा अपने वादे तो मुकर गया। हम ये नहीं देखते कि हमारी हरकत ने, हमारे कानों ने जो है, हमारे कामों की वजह से जो फंक्शन जो है वो उल्टे हो गए। ईसाया ने क्या लिखा है कि उसका हाथ जो है वो छोटा नहीं है, उसका कान जो है वो भारी नहीं हो गया, बल्कि हमारे कामों की वजह से वो हमसे क्या हो गया? खफा हो गया। शमूएल को जो है जब शाऊल को मसला किया गया, वो खुदा की, जब तक वो खुदा की सुनता रहा, खुदा उसकी सुनता रहा। क्या हुआ? जब तक वो खुदा की सुनता रहा, खुदा उसकी सुनता रहा। इंसान के अंदर लिखा है मुबारक वो है
آپ مباری کے لوگ ہیں. یوحنا کی انجیل کے اندر لکھا ہے جتنے مردے میری آواز کو سنیں گے وہ کیا کریں گے؟ جیئیں گے. اور خدا کا بندہ داؤد کہتا ہے میری جان ہاتھ میں مل گئی تو مجھے اپنے کلام کے مطابق زندہ کر. حمد کی قربانی خدا کو پسند ہے. جو حوالہ آپ کے سامنے پڑھا گیا ہے پہلا ساموئیل اس کا 15واں باب 22ویں آیت کے اندر لکھا ہے سیموئیل نے کہا کہ آپ خداوند صحت کی قربانیوں اور ذبیحوں سے اتنا خوش ہوتا ہے جتنا اس بات سے کہ خداوند کا حکم مانا جائے. ایک فرما برداری قربانی سے بات ماننا مینڈوں کی چربی سے بہتر ہے. ہم جو نافرمانی کرتے ہیں سرکش ہو جاتے ہیں. سرکش جو ہے وہ کس کے برابر ہے؟ یہاں پر لکھا ہے کیونکہ بغاوت اور جادوگری برابر ہے اور سرکشی ایسی ہی ہے جیسی مورتوں اور بتوں کی جو ہے وہ پرستش کرنا. جب ہم سرکشی کرتے ہیں ہم مورتوں اور بتوں کی پرستش کے مطابق جو ہے وہ گناہ کرتے ہیں. جتنی سزا ایک بتوں کو جو ہے وہ ماننے سے اور جو ہے مورتوں کو ماننے سے ملے گی جو سرکش کرے جو سرکش ہو جائے گا اور خدا کی نہیں سنے گا خدا اس کو برکت جو ہے وہ نہیں دے گے. یہاں پر لکھا ہے چونکہ اس نے تو نے خدا کے حکم کو رد کیا ہے اس لیے اس نے بھی تجھے رد کر دیا کہ بادشاہ نہ رہے. ہم اس جو ہے سٹوری کو بچپن سے سنتے آ رہے ہیں کہ ساؤل نے جو ہے وہ کیا کیا. خدا نے کہا سب کچھ غلط کرنا ہے اور اس نے کیا کیا اچھے جانور غلام لونڈیاں لے آیا اور اس نے کہا چلو میں بہت سی قربانیاں دے کر خدا کو راضی کر دوں گا. لیکن کام جو ہے وہ نہ چل سکا. یہی آج وجہ ہے ہمارے مسیحی لوگ ناکام کیوں ہیں. ہمارے مسیحی لوگ جو ہے اگر شراب کا کام کرتے ہیں 2 لاکھ کی جو ہے وہ سیل ہوئی ہے اور جو ہے 1 لاکھ چرچ کے اندر دیا ہے اور بڑا جو ہے وہ بڑے فہد کے اندر ہے اسی بڑا کام کر رہے ہیں وہ حاکم کا تو بڑا فائدہ ہو رہا ہے لیکن اس گھرانے کا کوئی فائدہ نہیں. اس گھرانے کو کوئی برکت نہیں مل رہی. اس کے بچے جو ہے وہ نافرمان یا کوئی بھی ایسا کام کر رہے ہیں ان کے بچوں کی زندگی کے اندر خدا کا قرض جاری نہیں ہوگا کیونکہ خدا نے ایک ایسا پیسہ اس کی یوں مثال دوں گا کہ اندھیرے کے اندر بیج بویا اور اندھیرا کھا گیا. اندھیرے کے اندر کیا کیا؟ بیج بویا گیا اندھیرا کھا گیا. سمجھنا جو ہے وہ لگی کہ ہماری بلیسنگ کہاں پر گئی. یہاں پر لکھا ہے جتنا اس بات سے کہ خدا کا حکم مانا جائے تو فرما برداری قربانی سے اور بات ماننا مینڈوں کی چربی سے بہتر ہے. جب ہم خدا کی شکر گزاری میں جو ہے وہ خدا کی سنیں گے تو خدا کا جلال ہماری زندگیوں کے اندر جو ہے وہ ظاہر ہوگا. مبشر اسلان بھائی جو ہے کہ اگر جو ہے ان کے جو ٹیم کے لوگ ہیں اگر بھائی ان کو کہہ دے نا کہ آپ نے 8 گھنٹے دعا کرنی ہے تو وہ انہوں نے 8 گھنٹے دعا کرنی تو یہ نہیں کہ جب انہوں نے کہہ دیا تو انہوں نے نہیں کرنی انہوں نے پھر ان کا پیچھا بھی کرنا ہے. یہ ہوتی ہے وفاداری. اگر انہوں نے کہا ہے کہ ہفتے کا روزہ رکھنا ہے تو روزہ رکھیں گے. تو ہم ان کے لیے دعا کو ہے کہ جب یہ واپس آئے تو خدا ان کو اور جو ہے ان کی ٹیم کو فضل دے کہ وہ یہاں پر آئے تاکہ ہم مل کر خدا کے نام کو جو ہے وہ جلال دے سکیں. اور یہ خدا کی مہربانی ہے اگر بھائی جو ہے وہ میرے ساتھ ہے اور ہم اپنے ٹیچروں کے ساتھ رہے ہیں تو جیسی وفاداری جیسی برکتیں خدا نے ہمیں دی ہے خدا نے ان کو دی ہے. وفاداری کرنے سے خدا کی برکتیں جو ہے وہ جاری ہوتی ہیں. بھائی سمان کو کون جانتا ہے؟ بھائی سمان کو وہ پنجاب کے اندر گئے اور ان کے کچھ ریلیٹیو جو ہے وہ بدوہوں کو تھپڑ مار کے جو ہے وہ نکال دے. تو ان کی وہ ہمیں گواہی سنا رہے تھے انہوں نے کہا کہ میں جگہ پر گیا اور جو ہے جس تیل پر ہم نے دعا کی وہ کہتے ہیں میں وہ تیل ساتھ لے گیا تو وہ مارتے جا رہے ہیں تو میں وہاں پر کھڑا ہو کر میں نے کہا ادھر دیکھیں یسوع کا جلال. مارنے سے کام نہیں چلے گا خدا کی قدرت سے کام چلے گا. جب انہوں نے وہ تیل پکڑا جب انہوں نے اس کی آنکھوں پر لگایا وہ رونا چلانا شروع ہو گئے اور کہنا شروع ہو گئے کہ یسوع کی آگ جو ہے ہمیں لگ چکی ہے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر وہ بھائی بہت زیادہ یعنی کہ ازواجی زندگی کے لیے ڈسٹرب ہے لیکن بھائی اسلام سے ہمارے ساتھ
बहुत वफादार है। रात को 1 बजे भी कॉल किया है कि सर जी सुभान भाई आपने आना है, उसने आ जाना है। वजह क्या है कि जब उनके घराना के अंदर मुसीबतें आई हैं, बड़े बड़े खिदमत गुजार, किसी ने कहा घर छोड़ दो, किसी ने कहा जो है वो आप ये मुसीबत नहीं कर सकती, हमने कहा जब आप घर छोड़ देंगे तो कहानी खत्म। तो मुकाबला कैसे होगा? और आज उस घराने को यीशु मसीह ने आज़ाद किया है और वो भाई हमारे साथ खुदा के काम के लिए बहुत वफादार है और बहुत ज़्यादा खुदा उसको इस्तेमाल कर रहे हैं। वजह क्या है? वफादारी। अगर आप चर्च के साथ, हादिम के साथ, खुदा के काम के अंदर जो है वो सरगर्म रहेंगे, अजर किसने देना? बताइए, अजर किसके पास है? एक गिलास ठंडा पानी पिलाया जाएगा, उसका अजर किसके पास है? अगर आप दिल से काम करेंगे तो खुदा को नहीं पता चलेगा। जिसने इंसान को बनाया है, वो जो मालिक कहता है कि मैं दिलों और गुर्दों का जांचने वाला खुदा हूँ। इसलिए मेरे अज़ीज़ों, खुदावन आपसे मोहब्बत करते हैं और यही चाहते हैं कि आप वफादारी से खुदावन खुदा का काम करें। क्या करें जी? नहीं करना काम, उसका काम लगे फिर बोले नहीं है। वफादारी से हमने क्या करना है? वास्ते कटो की हो गया, काम ना करी खुदा कराने के बारे में है। यूना को कराया सी कि नहीं? वफादारी से क्या करना है? क्या करना जी? ज़बूर 50 उसकी 8वीं आयत के अंदर लिखा है, मैं तुझे तेरी कुर्बानियों के स्वाद से मलामत नहीं करूँगा और तेरी सुहदरी कुर्बानियाँ बराबर मेरे सामने रहती है। ना मैं तेरे घर से बैल लूँगा, ना तेरे बाड़े से बकरे, क्योंकि जंगल का एक एक जानवर हजारों परिंदों के छुपाए किसके हैं? खुदावंद खुदा के हैं। किसके हैं जी? 12वीं आयत के अंदर लिखा है, अगर मैं भूखा होता तुमसे क्या देता, क्योंकि दुनिया और उसकी ममूरी मेरी ही है। क्या मैं जो है इसकी आप 14वीं आयत पढ़ दीजिए। हाँ जी, कैसी शुक्रगुजारी गुजारनी है जी? कैसी शुक्रगुजारी? बहुत ज़्यादा, यानी कि मैं इस बात को सुनकर मुझे अजीब फील होता है जब कलीसिया के अंदर कहा जाता है शुक्रगुजारी आप करवाएं। क्या करवाएं? तो उनके चेहरों पर सवालिया निशान हमें नजर आता है। वो सवालिया निशान क्या होता है? हले तनहा नहीं मिली। अरे ऐसी शुक्रगुजारी आप खुदा देगा जब तनहा मिलती है, वो पैसा लग जाता है, हाँ जी शुक्रगुजारी क्यों नहीं कराई, हले तनहा नहीं मिली। करते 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 वो शुक्रगुजारी रह जाती है, मन्नत जो मानी होती है रह जाती है, मुसीबतें आती हैं, मुसीबत में फंस जाते हैं, फिर कहते हैं पता नहीं कितने साल इलम कर सके, कितने साल भूख मार सके। ऐसा काम नहीं चलेगा। हमारे कामों की वजह से खुदा हम पर जो है वो बरकतें जो है वो जारी नहीं करते। और यहाँ पर लिखा है, खुदा के लिए शुक्रगुजारी की कुर्बानी गुजरा और हक ताला के लिए अपनी मनतें पूरी कर और मुसीबत के दिन मुझसे क्या कर? फरियाद कर। मैं तुझे छुड़ाऊंगा और तू मेरी क्या करेगा? तमजीद करेगा। खुदा यीशु मसीह आप से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं और ये खुदा की मेहरबानी है। रोमियोस का 12वां बाब उसकी पहली आयत से लेकर आप दूसरी आयत तक जो है वो पढ़ दीजिए। रोमियो के नाम उसका 12वां बाब उसकी पहली आयत से लेकर और दूसरी आयत तक। बस है भाइयों, मैं खुदा की रहमतें याद दिलाकर तुमसे इल्तिमास करता हूँ कि अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए नजर करो जो जिंदा और पाक और खुदा पसंदीदा हो। यही तुम्हारी मकबूल इबादत है। यही तुम्हारी क्या है जी? क्या है जी? आगे। और इस जहान की हम शक्ल ना बनो, बल्कि अक्ल नहीं हो जाने से अपनी सूरत बदलते जाओ, ताकि खुदा की नेक और पसंदीदा और कामिल मर्जी तजुर्बा से मालूम करते रहो। आमीन। आज हम सीख रहे हैं हम्द की कुर्बानी के बारे में और यहाँ पर लिखा है, बस ए भाइयों, ए बहनों, ए बच्चों, ए बुजुर्गों, ए नौजवानों, मैं खुदा की रहमतें याद दिलाकर तुमसे फरियाद करता हूँ, तुमसे इल्तिमास करता हूँ कि अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए क्या करो? नजर करो। जब हम अपने बदनों पर घंटे घंटे लगा देते हैं,
2 घंटे जो है हम अपने बदन को सजाते रहते हैं, अच्छी बात है, ये बदन जो है वो मट्टी के अंदर जाना बड़ी अच्छी बात है, लेकिन जो रूह ने जिस रूह को जो है जिस रूह खुदा ने रूहों का साथ लेना है, आपकी रूह जो है आप अपनी रूह के लिए रूहानी खुराक जो है वो जमा करें। और खुदा का बंदा अय्यूब कहता है कि मैंने उसकी मुंह की बातों को अपनी ज़रूरी खुराक से क्या किया, सहीला किया। अगर आपकी रूह जो है वो कलाम के मुताबिक आसूदा नहीं है, आपको जो है वो किस तरह आप तंदुरुस्ती जो है वो पा सकते हैं। कि अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए नजर करो जो जिंदा और पाक और खुदा को पसंदीदा हो। जब हम कोई प्रोग्राम होता है, कई घंटे हम जो है वो अपने आप को संवारते रहते हैं, जब 2 घंटे के लिए कहा जाता है दुआ करो, तो कई लोग कहते हैं जी चक्कर आते हैं, कितने चक्कर आते हैं, क्योंकि ये है हमारी दुआएं जिंदगी काम है। जब हमारी दुआएं जिंदगी बढ़ जाएगी तो खुदा हमें क्या देंगे, बरकत देंगे। अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए नजर करो जो जिंदा और पाक और खुदा को क्या है जी, पसंदीदा है। यही तुम्हारी जो है वो अच्छी इबादत है। ऐसी इबादत खुदा को पसंद है। ऐसी इबादत करोगे तो खुदा रोटी और पानी पर बरकत देगा। ऐसी दुआ करोगे खुदा हालात बदलना शुरू कर देगा। ऐसी दुआ करोगे तो खुदा अपने जलाल को क्या करेंगे, ज़ाहिर करेंगे। आगे लिखा है, और इस जहां के हम शक्ल ना बनो, बल्कि अक्ल नहीं हो जाने से अपनी सूरत बदलते जाओ, क्योंकि खुदा की नेक और पसंदीदा और कामल मर्जी तजर्बे से क्या करो जी, मालूम करो। मैं इंडिया के खादिम का जो है वो कलाम सुन रहा था, उन्होंने कहा हमारे बेटे और बेटियां उनकी अक्ल जो है वो माकूफ हो गई। वो कहते जो एक्टर है, ठीक है, वो गंदे ड्रेस जो है वो पहन कर पैसा भी कमा लेते हैं और हमारे जो है उनको बना लेते हैं जी, मैं ए ड्रेस लेना है, ए ड्रेस लेना है, ए ड्रेस लेना है। ऐसे दुनिया की एक्टर ने या इनके जो अदाकार हैं उन्होंने ये ड्रेस पहना था। हमारे बोलने से, खाने से, पीने से खुदा का जलाल जो है वो ज़ाहिर होता है। पिछले दिनों का लाहौर के अंदर एक वाक़या हुआ, एक लड़की ने ऐसा ड्रेस पहना था जैसे फील हो रहा था कि जैसे अरबी की जो वो लफ्ज़ है। उन्होंने क्या किया, उसी जगह को उस पर हमला कर दिया, उसको मारने लगे। पुलिस जो है वो वहाँ पर आ गई और उस बच्ची उस बेटी की जो है वो बचत हो गई। आप शैतान को, हम जो है वो शैतान को खुद मौका देते हैं। आप जब बोलते हैं, कपड़े पहनते हैं, माँ बाप की भी जो है वो ड्यूटी है कि वो अपने बच्चों को डांटे। सारे कामों के अंदर माँ बाप जो है वो मुतफिक हो जाते हैं। ऐसे कामों के अंदर कहते हैं हमारे बच्चे भी छोटे हैं, जब वो माँ बाप के सरों में हाथ डाल देते हैं, उनको बेइज्जत कर देते हैं, फिर माँ बाप रोते हैं जी मेरा बच्चा तो बड़ा मासूम सी इन्नू की हो गया। हमने अपने बच्चों को इतनी आज़ादी नहीं देनी कि वो आपके सरों के ऊपर हाथ डालकर चले जाएं। आपने उनको टीच करना है। अगर आप नहीं करेंगे तो खुदा ने आपको पूछना है कि मैंने तुझे पैसे इसलिए दिए थे कि तूने अपने बच्चों को हराम कर दिया। तो इसलिए हमने इन बातों को फोकस करना है। अगर आपके बच्चे नहीं मानते तो आप उसके ज़िम्मेदार हैं और आपने इन बातों के लिए दुआ करनी है। और जब मैंने इस जो है वो ये वीडियो मेरे पास आई तो मेरे दिल में खुदा ने ये बात डाली, अगर इसने अच्छा लिबास पहना होता तो शैतान को मौका नहीं देता। आज हम खुद जो है वो शैतान को मौका देते हैं, ऊपर से कहते हैं शैतान साढ़े पीछे। शैतान उसके पीछे है जो खुदा की नहीं सुनता। आप मुबारक लोग हैं, चुने हुए लोग हैं, अपने आप को चेक करें। जो माँ बाप है, खुदा ने आपको औलाद दिया है, खुदा ने आपसे पूछना है, अगर आप उनको आज़ाद छोड़ देंगे, आपकी ये आज़ादी आपको सारी उम्र, अगर आप अपने मोहल्ला के अंदर, घर के अंदर बड़े आप अच्छे तरीक़ा से रह रहे हैं, आप सर उठाने के काबिल भी नहीं रहेंगे, क्योंकि आपके बच्चों ने आपको शर्मिंदा कर दिया। आप जिस काम के अंदर हाथ डालते हैं, बड़ी दलेरी से बोलते हैं कि मैं ये कर दूंगा, वो कर दूंगा, आपका मुंह जो है आपके बच्चे बंद कर देंगे। आप क्या करेंगे? इसलिए आप अपने बच्चों को सिखाएं, अपने बच्चों को उनके लिए दुआ करें, क्योंकि कलाम के अंदर लिखा है कि जो आंसुओं के साथ बोलते हैं वो खुशी के साथ क्या करते हैं, क्या करेंगे जी। तो खुदा आपको बरकत दे। आइए हम अपने सरों को झुकाएंगे और पास्टर साहब के साथ मिलकर हम शुक्रगुजारी की दुआ करें।